नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों के इस बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। पहले एक नज़र आज की सुर्खियों पर। सरकार ने हर फैसला कौमी मफाद को जहन में रखकर किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कहा, आलमी इत्तेफाक की राय बिल्कुल वाज़ेह है कि मौजूदा वक्त भारत का है। हुकूमत स्टार्टअप्स के लिए मुवाफिक माहौल तैयार करने की तरफ खुसूसी तवज्जो दे रही है। कठवा में बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो का इफ्तिताह करते हुए नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ का इजहार ख्याल। जम्मू कश्मीर में HADP के तहत पायदार ज़राई सेक्टर कायम हो रहा है। LG मनोज सिन्हा का स्कॉस्ट जम्मू के 8वें कन्वोकेशन से खिताब। और JNK केबल कार कॉरपोरेशन को गुज़श्ता बरस के दौरान 1 अरब 8 करोड़ रुपए की आमदन, 10 लाख से ज्यादा सयाहों ने की गुलमर्ग गंडोला की सवारी। खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा कि उनकी सरकार ने हर फैसला कौमी मफाद को जहन में रखकर किया है। उन्होंने कहा कि उनके लिए कोई भी सख्त फैसला मुश्किल नहीं होता है, क्योंकि वो मुल्क को मुकद्दम रखकर ही तमाम इक़दाम करते हैं। वज़ीर आज़म ने यह बात एक न्यूज़ मैगजीन को इंटरव्यू देते हुए कही। वज़ीर आज़म ने कहा कि मोदी की गारंटी इंतखाबात जीतने के लिए बनाया गया फार्मूला नहीं है, बल्कि गारंटी गरीबों की अमानत और उनका एतमाद है। उन्होंने कहा कि आज मुल्क का हर गरीब शख्स जानता है कि मोदी अपने फर्ज से पीछे नहीं हट सकता। वज़ीर आज़म ने कहा कि पहले महसूस होता था कि भारत कहीं पीछे रह गया है, लेकिन अब भारत आगे बढ़कर क़यादत कर रहा है और एक ऐसा मुल्क बन गया है जो दीगर मुल्कों की क़यादत कर रहा है और नए आलमी प्लेटफॉर्म कायम कर रहा है। उन्होंने कहा कि आज आलमी इत्तेफाक की राय बिल्कुल वाज़ेह है कि मौजूदा वक्त भारत का है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने कहा कि सरकार स्टार्टअप्स के लिए मुवाफिक माहौल तैयार करने की तरफ खुसूसी तवज्जो दे रही है। उन्होंने आज कठवा में इमर्जिंग स्टार्टअप ट्रेंड्स इन नॉर्थ इंडिया मौजू के तहत बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो का इफ्तिताह करते हुए ये इजहार ख्याल किया। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह इख्तिरा और सनतकारी में काफी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि इस खित्ते में स्टार्टअप के हवाले से हो रही तरक्की हर दर्जा काबिल जिक्र है। नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि जम्मू कश्मीर ज़ख़ीम कल्चरल हेरिटेज और मिली जुली रिवायत की आमाजगाह है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में आ रही मुस्बत तब्दीली का एहसास पूरी दुनिया में हो रहा है। उन्होंने कहा कि इस खित्ते अर्ज पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की छाप है। नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि दफा 370 को खत्म करके डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के ख्वाब को पूरा किया गया। उन्होंने कहा कि अब मुल्क के आईन में ये दफा मौजूद नहीं है, जिसके लिए वो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को मुबारकबाद पेश करते हैं। सोचा नहीं था 370 कभी खत्म होगा क्या। भारत के संविधान का वो प्रावधान जिसको संविधान में टेम्पररी कहा गया, वो हमारे लिए नासूर बन गया था। आज कितना अच्छा दिन है कि वो प्रावधान देश के कानून में नहीं है। इसके लिए मैं बधाई देता हूं कार्यपालिका को, जिसके हेड है प्रधानमंत्री जी, विधायिका को, लोकसभा राज्यसभा को और न्यायपालिका को। तीनों ने एक मत से 370 को हमारे संविधान से हटा दिया और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का सपना पूरी तरह से सफल हुआ। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने ज़राई यूनिवर्सिटियों और तालीमी इदारों पर जोर दिया है कि वो ज़राअत के हवाले से इख्तराई टेक्नोलॉजी तैयार करें और किसानों की पैदावारी सलाहियत को बढ़ाएं। LG ने आज ज़राई यूनिवर्सिटी जम्मू के 8वें कन्वोकेशन से खिताब करते हुए कहा कि मुल्क ज़राअत से मुतालिक इख्तरा, ज़राई टेक्नोलॉजी और डिब्बाबंद अनाज के हवाले से काफ़ी इम्कानात दस्तियाब हैं और ज़राई यूनिवर्सिटी जैसे इदारे जदीद टेक्नोलॉजी तैयार करके और नए तौर तरीकों से फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में इनकलाब लाने के लिए अहम रोल अदा कर सकते हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि जम्मू कश्मीर में होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत पायदार ज़राई सेक्टर और इससे मुंसलिक इंडस्ट्री कायम हो रही है। LG ने इस तकसीम असनाद जलसे के दौरान 590 तलबा, जिनमें 347 तालिबात भी शामिल हैं, को डिग्रियां पेश की। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने डिग्री पाने वाले तलबा, यूनिवर्सिटी के तदरीसी व गैर तदरीसी अमले समेत सभी मुतल्लिकीन को इस यूनिवर्सिटी को एग्रीकल्चर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से एक अहम महवर बनाने की खातिर दिए जा रहे ताउन के लिए उनको मुबारकबाद पेश की। उन्होंने आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले तलबा को गोल्ड मेडल भी पेश किए। इस दौरान स्कॉस्ट जम्मू के वाइस चांसलर डॉक्टर BN त्रिपाठी ने यूनिवर्सिटी रिपोर्ट और तालीम और तहकीक के हवाले से जारी सरगर्मियों का खाका पेश किया। उन्होंने कहा कि नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ को भी इस कन्वोकेशन में शिरकत करनी थी, ताहम मौसम की खराबी की वजह से उनकी परवाज जम्मू में नहीं उतर सकी। मरकजी हुकूमत की जानिब से कानिहामा मागाम को क्राफ्ट टूरिज्म विलेज के तौर पर तरक्की दिए जाने के बाद मरकजी वजारत टेक्सटाइल्स के तरक्याती कमिश्नर M बेना ने कानिहामा का दौरा किया और वहां जारी मुख्तलिफ सरगर्मियों का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि मरकजी सरकार की यह कोशिश है कि सयाहों को ज्यादा से ज्यादा इस विलेज की तरफ रागिब किया जाए। उन्होंने कहा कि सरकार इस बात की कोशां है कि मुख्तलिफ स्कीमों की बदौलत नौजवानों को
کانی شال اور پشمینہ شال جیسی دستکاری کے ہنر سے بااختیار بنایا جائے۔ انہوں نے دورے کے دوران کئی دستکاروں کے ساتھ بھی اظہار خیال کیا۔ کمشنر موصوف کے ہمراہ ڈائریکٹر ہینڈی کرافٹس اور ہینڈلوم محمود احمد شاہ بھی تھے۔ کلگام ضلع کے ہدیگام علاقے میں دوران شب ملیٹنٹوں اور فورسز کے درمیان شروع ہوا تصادم ختم ہو گیا ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق پولیس اور فوج کی مشترکہ پارٹی نے کل شام اس علاقے میں تلاشی کارروائی شروع کی اور جو ہی تلاشی پارٹی مشتبہ جگہ پر پہنچی وہاں چھپے ملیٹنٹوں نے اس پر فائرنگ کی، جس کا فورسز نے جواب دیا۔ تاہم اندھیرے کے سبب ملیٹنٹ مخالف کارروائی روک دی گئی اور آج اعلی صبح ایک بار پھر سے تلاشی کارروائی شروع کی گئی۔ مرکزی سرکار کی عوامی فلاح و بہبود سے متعلق اسکیموں اور پروگراموں کے حوالے سے جانکاری عام کرنے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ان اسکیموں اور پروگراموں کے دائرے میں لانے کی غرض سے جاری پہل وکست بھارت سنکلپ یاترا کے حوالے سے سری نگر میونسپل کارپوریشن سری نگر نے نندرشی کالونی بیمنا میں ایک پروگرام کا اہتمام کیا، جس دوران کارپوریشن کے سیکریٹری مدثر حسین نے جانکاری گاڑی کا خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر جموں کشمیر بینک کے جنرل مینیجر نارجی گپتا بھی موجود تھے۔ پروگرام کے دوران مختلف محکموں نے اپنی اسکیموں کے حوالے سے جانکاری عام کرنے کے لیے اسٹال بھی قائم کیے تھے۔ اس یاترا کے تحت کوکرناگ بلاک کے ناگم، پنزگام، زگنگام، اڑی گام اور سوپ سمیت 10 پنچایت حلقوں میں آج پروگراموں کا اہتمام کیا گیا، جن میں سرکاری افسران، پنچایتی راج اداروں کے نمائندوں اور عام لوگوں نے شرکت کی۔ ان پروگراموں کے دوران شرکاء نے ملک کے ترقیاتی منظرنامے کے حوالے سے وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام گہری دلچسپی کے ساتھ سنا۔ دوردرشن نیوز کے ساتھ بات کرتے ہوئے BDO برینک نذیر احمد شاہ نے کہا کہ عام لوگ بڑھ چڑھ کر وکست بھارت سنکلپ یاترا کے تحت منعقدہ پروگراموں میں شرکت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان پروگراموں کے دوران یاترا گاڑی کے ذریعے عام لوگوں تک اہم اور مفید جانکاری پہنچائی جا رہی ہے۔ وکست بھارت سنکلپ یاترا کے تحت ملک کے تقریباً ہر حصے میں پروگراموں کا اہتمام ہو رہا ہے اور اس پہل سے کروڑوں لوگ مستفید ہو رہے ہیں۔ جموں کشمیر میں بھی اس یاترا کے تحت کونے کونے میں خصوصی پروگراموں اور مہموں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ دوردرشن نیوز کے ساتھ مختلف طبقے ہائے فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے بات کرتے ہوئے اس یاترا کو کافی اہمیت کا حامل قرار دیا اور کہا کہ اس کے ذریعے ملی جانکاری کی بدولت زیادہ سے زیادہ لوگ سرکار کے فلاحی پروگراموں اور اسکیموں سے استفادہ کر رہے ہیں۔ یہ جو وکست بھارت کی یہ جو گاڑی جا رہی ہے، یہ ایک اویئرنیس، اچھا اویئرنیس کیمپین ہے جس سے لوگ اویئر ہو رہے ہیں، جو کہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے سکیمز لانچ ہو رہی ہے۔ ایک عام انسان کے لیے بہت ہی اچھا کیمپین ہے کہ عام انسان کو بھی اس چیز کا فائدہ ملے اور وہ اویئر ہو جائیں کہ گورنمنٹ کون کون سی اسکیمیں ہمارے لیے لانچ کر رہا ہے اور وہ ان اسکیمز کو اویل کر پائے۔ جب ایک کیمپین چلایا جا رہا ہے، اس کیمپین میں لوگ وہ خود بھی اویئر ہو جائیں گے کہ کس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کون سی اسکیم لانچ ہو رہی ہے، ان کے بینیفٹس کیا ہے اور وہ ان اسکیمز کو اچھے سے اویل کر پائیں گے۔ یہ جو آج کل وکست بھارت کے پورے انڈیا میں پروگرام چل رہے ہیں اور یہاں کے سارے ڈپارٹمنٹ جو اپنی اپنی اسکیمیں لوگوں کو بتا رہے ہیں، لوگوں کو جاگروک کر رہے ہیں، یہ بڑا انیشیٹو رہا ہے پورے اپنے بھارت سرکار کی طرف سے اور اس میں ہم خوش ہیں اور لوگ بھی خوش ہیں۔ آئندہ بھی یہ پروگرام چالو ہونے چاہیے اور تاکہ عام لوگوں کو لابھ ملے اس کا۔ ڈیموکریٹک پروگریسو آزاد پارٹی کے سربراہ غلام نبی آزاد نے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سے اپیل کی ہے کہ وہ لوگوں کو درپیش روزمرہ مسائل حل کرنے کے حوالے سے ضلعی انتظامیہ کو ہدایت دیں۔ آج جموں میں مختلف وفود کے ساتھ ملاقات کے دوران موصوف نے کہا کہ مؤثر انتظامات کی عدم دستیابی کی وجہ سے لوگ ان مسائل کی دادرسی کے حوالے سے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چناب ویلی، پیر پنچال اور کشمیر وادی میں سبسڈائزڈ راشن میں کٹوتی کو لے کر لوگ پریشان ہیں، جبکہ بے روزگاری کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے بھی سرکار کی طرف سے سنجیدہ اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں۔ ضلع کپواڑہ کے پرانے بس اڈے کے نزدیک ڈار گلی میں آج اعلی صبح آگ کے کھولناک واردات میں کم از کم 30 دکانیں خاکستر ہوئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق آگ صبح 4 بجے کے قریب ایک شاپنگ کمپلیکس میں نمودار ہوئی، جس نے آنن فانن دیگر دکانوں کو اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ فائر اینڈ ایمرجنسی نے کارروائی کر کے آگ کو مزید پھیلنے سے روکا، لیکن 30 دکانات راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے۔ آگ سے ہوئے نقصان کا صحیح تخمینہ لگایا جا رہا ہے اور آگ لگنے کے وجوہات کا بھی پتہ لگایا جا رہا ہے۔ آج قوت بصارت سے محروم افراد کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن ہر سال 4 جنوری کو منایا جاتا ہے۔ یہ دن منانے کا مقصد نابینا افراد کے تئیں ہمدردی کا اظہار کرنا، سماج میں ان کی عزت کو برقرار رکھنا اور ان کے حقوق کی پاسداری کرنا ہے۔ اس دن کے حوالے سے ملک بھر میں کئی تقریبات کا اہتمام کیا گیا۔ جموں کشمیر میں بھی اس حوالے سے کئی تقریبات منعقد ہوئیں۔ اس دن کے حوالے سے کمپوزڈ ریجنل سینٹر بیمنا سری نگر اور مرکزی سرکار کی منسٹری آف سوشل جسٹس اینڈ امپاورمنٹ کے جسمانی طور خاص افراد کو با اختیار بنانے کے محکمے نے سری نگر میں ایک تقریب کا اہتمام کیا۔ اس پروگرام میں قوت بصارت سے محروم افراد، ان کے والدین، بچوں، طلباء اور کمپوزٹ ریجنل سینٹر کے تدریسی و غیر تدریسی عملے نے شرکت کی۔ پروگرام کے دوران قوت بصارت سے محروم افراد کو مختلف سرکاری اسکیموں اور خدمات کے حوالے سے باخبر کیا گیا۔ اس دوران کچھ آلات بھی مستحقین میں تقسیم کیے گئے۔
शोहरत याफ्ता सियाहती मुकाम गुलमर्ग, जहां कुदरती खूबसूरती की वजह से पूरे आलम के सयाहों के लिए दिलचस्पी का एक खास मरकज है, वहीं यहां मौजूद गंडोला सयाहों की दिलचस्पी का अहम मरकज है। साल 2023 के दौरान 10 लाख से ज्यादा सयाहों ने गंडोलों की सवारी की, जिसकी वजह से J&K केबल कॉरपोरेशन को 1 अरब 8 करोड़ रुपए की आमदन हुई है, जो कि साल 2022 के मुकाबले में काफी ज्यादा है। J&K केबल कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर राजा याकूब ने कहा कि कॉरपोरेशन सयाहों को बगैर किसी तवालत के गंडोलों की सवारी कराने की वादाबंद है। उन्होंने सयाहों से अपील की है कि वो किसी भी तरह की दुश्वारी से बचने के लिए ऑनलाइन टिकट खरीदने के तरीकों अपनाएं। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में सयाहों की सहूलत के लिए मजीद इकदाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि सयाहों की तरफ से पेश की जा रही आरा और तजावीज के मुताबिक मुख्तलिफ सहूलियात को वुसअत दी जा रही है। इस दौरान गंडोला की सवारी करने के बाद सयाहों ने दूरदर्शन न्यूज से बात करते हुए काफी खुशी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि केबल कॉरपोरेशन की तरफ से उनके लिए दस्तयाब रखी गई सहूलियात काफी इत्मीनान बख्श हैं। This is our first time we came to Gondola and we enjoyed a lot. Sari facilities are good. We are having toilets and everything is very hygienic and good. So our overall experience was very good and we enjoyed a lot at second place. More than the first place, the second place is more better and all the facilities are good, excellent. This is my first time here. It's really cold, but I love it. The scenery is so beautiful. The people of Gondola, so very friendly. My daughter, she felt cold and your people helped her with everything that you could. I thank you with all my heart and I love the people and I love the place here. Lovely. It was perfect, amazing gondola ride. The booking was seamless, कोई issue नहीं था. I think we should all come and visit Gulmarg and do the gondola. JK एजुकेशनल वेलफेयर अलायंस ने आज श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कई मुतालबात सरकार के सामने रखे। कॉन्फ्रेंस के अहदेदारों ने कहा कि J&K बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन के हालिया हुक्मनामे में सिर्फ बोर्ड की तरफ से दस्तयाब कराए जाने वाले तालीमी मवाद को इस्तेमाल करने के लिए कहा गया है, जिसके सबब वालिदैन को अपने बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हुए हैं। यही नहीं कि बल्कि इसकी वजह से उन्हें भी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान नई तालीमी पॉलिसी 2020 और कई निजी स्कूलों को अराजी के हवाले से मुख्तलिफ दस्तावेजात हासिल करने में पेश आ रही दुश्वारी को भी उभारा गया। मौसम महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक जम्मू कश्मीर में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम आमतौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 10.6 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत -3.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया और जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 10.6 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत 4.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके साथ ही खबरों का बुलेटिन खत्म हुआ चाहता है। मजीद खबरों की तफसील जानने के लिए हमारे एक्स हैंडल और फेसबुक पेज @DD न्यूज़ श्रीनगर फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा खबरें यूट्यूब पर भी दस्तयाब हैं। इस वक्त आपसे इजाजत चाहेंगे। खुदा हाफिज।